जापान का डिफेंस मिनिस्टर आ रहे हैं, उनके यहाँ दिफाई मुआहदे होंगे, वो टेक्नोलॉजी में आगे जाएगा। पहले भी हम इंडिया अगर उनको अट्रैक्ट कर रहा है तो इंडिया मस्ट बी डूइंग समथिंग विच इज इन द फेवर ऑफ इंडिया। भिखारी हैं, भीख मांगते हैं, ठीक है। भीख है, क्योंकि अवाम के नाम पर कर्जे लेकर अवाम की हालत देख लें। नहीं, ट्रम्प तो बैकग्राउंड में इनके सर के ऊपर हाथ तो ट्रम्प का ही है ना, कि भाई तुम इनको बातों में उलझाए रखो। हाँ, जापान जा रहा है, हमारी नाकामी है, क्योंकि हम जापान के हम इत्यादी थे, चाइना भी हमारा कुलीग था, अमेरिका के भी हम इत्यादी थे, इंडिया सिर्फ रूस नवाज था। अब वो पूरी वो करने के लिए इन्होंने इन तीनों का वो करा कि अगर ईरान सऊदी अरब पे करता है तो पाकिस्तान से ईरान को लड़ा देंगे और टर्की से लड़ा देंगे, तो फिर पाकिस्तान का जो मुसलमानों का ग्रुप है ना वो टूट जाएगा, उसकी ताकत टूट जाएगी। और उसके के भी डॉलर नहीं है पाकिस्तान में, हाँ, तो उस पर मुझे हंसी भी आई, शर्म से निदामत भी। भाई डॉलर आप एक छोटी सी देख लें और ना देखें, भाई फॉरेन से आते हैं। करेंगे। जापान के जो नए डिफेंस मिनिस्टर हैं वो इंडिया का दौरा कर रहे हैं और काफी बड़ी बड़ी डील्स करने जा रहे हैं इंडिया के साथ। खास तौर पे डिफेंस के अंदर जापान का सबको ही पता है कि कितनी एडवांस टेक्नोलॉजी वाला मुल्क है, और F2 फाइटर जेट जापान के वो अब इंडिया में उतरने जा रहे हैं। इसमें इंडिया की कामयाबी को किस हद तक देखते हैं, ये सारी बातें पाकिस्तानी पब्लिक से हम पूछेंगे। क्यों जो है वो इंडिया बड़ी बड़ी कंट्रीज को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने में कामयाब हो जाता है, चाहे रशिया वो Su-57 की जो है वो ऑफर्स दे रहा है इंडिया को, वो चाहता है कि इंडिया उससे खरीद ले। अगर फ्रांस की बात की जाए, वो राफेल जेट्स के इंडिया के साथ डील्स कर रहा है। इंडिया के डिफेंस को इंडिया की जापान के साथ कोलैबोरेशन के बाद पाकिस्तानी अवाम कैसे देखती है और कैसे एक कंट्री अपनी फॉरेन पॉलिसी को मजबूत कर सकती है। क्या हमें भी जापान के साथ अच्छे रिलेशन बनाने चाहिए, और क्या वजह कि बड़ी बड़ी कंट्रीज का झुकाव इंडिया की तरफ बहुत ज्यादा नजर आता है। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम सर, क्या नाम है? जी, राजा रफनवाज नाम है मेरा। अच्छा सर, क्या कहना चाहेंगे आप? सबसे पहले तो मुझे ये बताएं कि आप इंडिया के डिफेंस के फ्यूचर को कैसे देखते हैं, जब जापान जैसी बड़ी कंट्री जिसने बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट भी इंडिया के साथ मिलकर किया था, वो डिफेंस में इंडिया के साथ कोलैबोरेट करे। असल में बात सिर्फ इतनी है जो समझने वाली है कि सबसे पहले कंट्री पेट्रियोटिज्म जो है ना वो नंबर एक चीज़ है। जी, इंडिया जो है वो फार बेटर है पाकिस्तान से, और पाकिस्तान जो है वो अपनी जो मुल्क के मफाद जो है ना उनको मद्देनज़र नहीं रखता, और जिसकी वजह से उनकी फॉरेन पॉलिसी में बहुत झोल है, और जिसकी वजह से इंडिया उनको अपर हैंड करता है ठीक है। पूरी दुनिया में। आपके कहने का मतलब है इंडिया का अपर हैंड है? अपर हैंड इन अ सेंस के रिलेशंस वाइज, जी, रिलेशंस foreign जो फॉरेन पॉलिसी में, जैसे पाकिस्तान पीछे लगा हुआ है कि हम सिर्फ जो है ना वो इंडिया को वो चाइना को करें, जी, तो चाइना के साथ अपार्ट फ्रॉम चाइना उनको चाहिए कि इसको भी करें साथ में। इंडिया से भी रिलेशंस को नहीं कर सकते तो जापान से तो करें कम से कम। ठीक है। आप ताकि कॉल पे कहने का मकसद ये है कि कंट्री की जो पॉलिसी होती है ना फॉरेन, वो मेन रोल प्ले करती है। ठीक है। उसके अंदर नंबर एक चीज़ है प्रेजुडिस नहीं हो बिल्कुल भी, किसी किस्म की अपना जो पॉलिसी बने उसके अंदर कोई ऐसा अंसर नहीं होना चाहिए जिससे कि फॉरेन अट्रैक्ट ना करें। ठीक है। इंडिया अगर उनको अट्रैक्ट कर रहा है तो इंडिया मस्ट बी डूइंग समथिंग विच इज इन द फेवर ऑफ इंडिया, ठीक है। एंड वी आर नॉट डूइंग समथिंग विच इज इन आवर फेवर। बिल्कुल। दैट इज द मेन थिंग। नंबर वन, हमारे पास फॉरेन मिनिस्टर स्टेबल नहीं होते, जी, नंबर एक बिल्कुल। चीज। तो वो कोई ना कोई पोर्टफोलियो लेके घूमता रहता है, 2 दिन करता है, चौथे दिन गायब, फिर जनाब एडिशनल दे देते हैं ये चार्ज किसी को। ठीक तो है। ये सबसे बड़ी वीकनेस है हमारी। ठीक है। अच्छा सर, अगर पाकिस्तान की भी बात की जाए तो मतलब काफी मीडिया पे तारीफें चल रही थी, खासतौर पे जब ये मेडिएशन का दौर हो रहा था। उसके बाद अभी आपने सुना होगा मक्का डिफेंस पैक्ट हुआ है पाकिस्तान का तुर्की और सऊदी अरेबिया के साथ। आपको क्या लगता है कि चाइना, तुर्की, सऊदी अरेबिया ये चंद कंट्रीज के गिर्द ही ताल्लुकात घूमने चाहिए, ये यूरोपियन कंट्रीज की तरफ भी जाना चाहिए? देखिए, सबसे बड़ी बात है कि टर्की और अपना सऊदी अरेबिया और पाकिस्तान, अगर इन्होंने कोई पैक्ट किया है ना तो मेरे नज़दीक ना वो पैक्ट बेकार है। उसकी दो वजूहत हैं। एक तो ये वजह ये कि ये वो नेटो का मेंबर है जी, अपना क्योंकि टर्की। अच्छा, नेटो वाले किसी भी वायलेशन में हिस्सा नहीं ले सकते,
نہ کسی پہ اٹیک کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, سعودی عرب ٹوٹلی انڈر امریکہ, ان کا سارا آئل ریفائنری ایوری تھنگ اس کے اوپر ان کا چارج ہے. پاکستان تو ہے ہی جو کنٹری کسی پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں ہاں. وہ اس طرح کے مطلب پیکٹ سائن نہیں کر سکتے. نہیں, ان کا فائدہ نہیں ہے نا کرنے سے. پیکٹ تو آپ 50 سائن کر لیں لیکن اس کا امپلیمنٹیشن نہیں ہو سکتا. جی, جیسے آپ کو پتا ہے کہ ابھی سعودی عربیہ کے ساتھ بھی یہی پیکٹ ہوا تھا کہ آپ کے پہ حملہ, ہاں. ہمارے اوپر حملہ ہوگا. جی جی. لیکن آپ کو لگتا ہے کہ آج کا جو دور ہے اس میں اگر کسی دوسری کنٹری میں کوئی وار ہو رہی ہو تو ہم اپنے آپ کو اس میں دھکیل سکتے ہیں, ہم افورڈ بھی کر سکتے ہیں ہم, یا پوری دنیا کی ہی میں بات کر رہی ہوں. چائنا کو دیکھ لینا, چائنا ایران وار میں کبھی بھی نہیں کودا اس طریقے. سر یہ بات ہے کہ یہ میں نے آپ سے کہا نا کہ یہ فضول ہے ایگریمنٹ, اس لیے کہ یہ امپلیمنٹ نہیں ہو سکتا. لیکن ٹرمپ تعریفیں کر رہے ہیں. نہیں, ٹرمپ تو بیک گراؤنڈ میں ان کے سر کے اوپر ہاتھ تو ٹرمپ کا ہی ہے نا کہ بھائی تم ان کو باتوں میں الجھائے رکھو, اس طرف ان کو اس طرف الجھاؤ تاکہ یہ آگے امریکہ کے لیے کھڑے نہ ہو. ایران جس طرح کھڑا ہوا ہے, اب امریکہ کو پرابلم یہ آ گئی ہے کہ اب اس کو کاؤنٹر پارٹ کیسے کریں, ایران کو کیسے ختم کریں. وہ کرنے کے لیے انہوں نے ان تینوں کا وہ کرا کہ اگر ایران سعودی عرب پہ کرتا ہے تو پاکستان سے ایران کو لڑا دیں گے اور ترکی سے لڑا دیں گے, تو پھر پاکستان کا جو مسلمانوں کا گروپ ہے نا وہ ٹوٹ جائے گا, اس کی طاقت ٹوٹ جائے گی. اور اس کے بعد جب بڑے لیول پہ یہ کام ہوگا تو پھر آپ کچھ بھی نہیں کر سکیں گے. سر, انڈیا کو ہم نے اس طرح کے پیکٹ کرتے ہوئے کبھی بھی نہیں دیکھا. ان کا جو فوکس ہوتا ہے وہ اکانومی پہ ہوتا ہے, چوتھی سے پانچویں چھٹی ہاں. بڑی اکانومی ہے. بالکل. آپ کو لگتا ہے کہ اس طرح کی چیزیں کرنے سے اچھا ہے کہ اپنی اکانومی پہ زور دیا جائے؟ اور ایک اور چیز میں پوچھنا چاہوں گی کہ جاپان کے ساتھ جو ہے کئی سال ہو گئے جاپان کا کوئی آفیشیل پاکستان ہے, کیا وجہ لگتی ہے کیوں نہیں آ رہے؟ امریکہ کے مارکو روبیو انڈیا گئے, انہوں نے انڈین پرائم منسٹر کو اپنی کنٹری میں انوائٹ کر لیا, اور پاکستان کا کہا جاتا ہے کہ امریکہ کا فیوریٹ ہے, لیکن اس طرح کی چیزیں نہیں دیکھی جاتی. اصل میں یہ اپنے آپ کو زمرے سے نکالے نا, جو ان کے اوپر ایلیگیشن لگے ہوئے جی, وہ باقی کنٹریز کو وہ قبول نہیں ہے. جب ان کو قبول نہیں ہے تو وہ کیا کرنے آئیں گے یہاں پہ پاکستان میں, انڈیا میں. آئے تھوڑی انویسٹمنٹ وغیرہ کر دینا, مطلب ایسے انویسٹمنٹ بھی کوئی نہیں کرتا. انویسٹمنٹ بھی کوئی سیکورٹی مانگتے ہیں. صرف یہ جنرل صاحب کا کہنا کہ جی میں ذمہ دار ہوں, تو اس طرح تو کوئی پیسہ نہیں لگاتا. یعنی کہ سیکورٹی اگر مضبوط ہو جائے اس کنٹری کی تو آپ کو لگتا ہے کہ پھر دوسری کنٹریز پاکستان آ سکتی ہیں؟ پہلے تو لوکل سیکورٹی ٹھیک کریں, پہلے اپنے لوکل لوگوں کے لیے کریں تاکہ وہ باہر جانے کی بجائے اپنی کنٹری. اب دیکھیں نا, آپ اس وقت آپ کا ایک صوبہ ڈسٹرب ہے, کون سا اپنا یہ بلوچستان, اور آپ کا کے پی کے بھی جو ریلیٹیولی ڈسٹرب ہی ہے. اب تو آپ نے دو صوبے سندھ اور اپنا یہ آپ کا پنجاب اپنا سیلف سفیشینٹ ہے, وہ اپنا کام کر رہا ہے, اپنا پیسہ لگا رہا ہے, اپنی جگہ بنا رہا ہے, ترقی کر رہا ہے. سندھ کا حال کیا ہے آپ کو خود پتا ہے کہ سندھ کے اندر کوئی بھی کنسٹرکشن ابھی نہیں ہو رہی, بلکہ توڑ رہے ہیں, سب روڈوں کو توڑ رہے ہیں. اور انڈیا کے 28 اسٹیٹ سے سب کو مینج کیا جا رہا ہے. نہیں, سب کو وہ لوگ مینج اس لیے کرتے ہیں کہ وہ اپنے ملک سے سنسیئر ہیں. کم از کم یہ تو ہے کہ ان کے دل میں سنسیئرٹی تو ہے. لیکن لاسٹ میں سر میں ٹاپک کی طرف ہی واپس جاؤں گی کہ F2 فائٹر جیٹس انڈیا کو جاپان دینے لگا ہے. اس سے پہلے بھی جو انڈیا کی ریلوے اتنی اپ گریڈ ہوئی ہے, کافی بڑی بڑی کنٹریز کی مدد سے ہی اپ گریڈ ہو سکی ہے. آپ انڈیا کے ڈیفنس کو فیوچر میں کیسے دیکھتے ہیں؟ ہر سال ان کے ایکسپورٹس بڑھتی ہیں, ہر سال ان کا میڈ ان انڈیا پہ کوئی نہ کوئی کام ہو رہا ہے. لوگ کہتے ہیں کہ 5th جنریشن فائٹر جیٹ بنانا امپاسبل ہے, لیکن انڈیا جو ہے بس دور اس پہ کام کر رہا ہے. اصل میں ہمارا جو جغرافیکل وہ ہے نا میپ, وہ جتنی بھی ٹیکنالوجی آ جائے دنیا کی, لیٹسٹ بھی آ جائے, ٹھیک ہے, وہ اس لیے فیور نہیں کرتا کہ یہ پاکستان اپر ہینڈ اس لیے ہو جاتا ہے کہ پاکستان کی اور انڈیا کی ایسی جغرافیکل اسٹیٹ ہے کہ وہاں پر ٹیکنالوجی نہیں, وہاں پہ ٹیکنیکس چلتی ہیں. انہوں نے ابھی جو حالیہ جو واقعہ ہوا ہے اس میں انہوں نے ٹیکنیکلی مارا ہے نا انڈیا کو, بائی ٹیکنالوجی نہیں مارا. ٹیکنیکلی بات بھی آپ کی بالکل ٹھیک ہے سر, وہ چیز بہت ضروری ہوتی ہے, اسٹریٹجی بہت ضروری ہوتی ہے, لیکن دیکھیں کہ میڈ ان پاکستان پہ کتنا کام ہو رہا ہے. ہر چیز کے لیے چائنا پہ ڈیپینڈ کرنا کہ وہ ہمیں ایڈوانس چیزیں دے دے گا. سب سے بڑی بات ہے بد نصیبی پاکستان کی یہ ہے کہ لوکل فارمولیشن کے اوپر ہم گئے نہیں جب سے ہم آزاد ہوئے. ایون کہ ابھی آپ ٹرکی کی مثال لے لیں, آپ چائنا کی لے لیں, آپ جرمنی کی لے لیں,
آپ کو پتا ہے 70 کی دہائی میں پاکستان قرضہ دیتا تھا جرمنی کو, جی جی. ٹھیک ہے, اب وہ جرمنی کہاں پہنچ گیا ہے؟ بات یہ ہے بنگلہ دیش کہاں پہنچ گیا ہے؟ ہاں, بنگلہ دیش کہاں پہنچ گیا؟ لوکل فارمولیشن آپ کی بالکل نہیں ہو رہی, یعنی ایگریکلچر سیکٹر میں نہیں ہو رہی, ٹیکسٹائل میں نہیں ہو رہی, سب جگہ میں آپ ڈیپینڈنٹ ہیں دوسرے. لاسٹ میں سوری پہلے یہ لاسٹ کوشچن کہہ دیا تھا, لاسٹ میں ایک فیکٹر بتا دیں, ایسی کیا چیز بہتر کرنے کی ضرورت ہے, کیا فورن پالیسی بہتر کرنے کی ضرورت ہے, گورنمنٹ چینج ہونے کی ضرورت ہے کہ جاپان جو ہے وہ ہماری طرف آ جائے؟ دیکھیں, سب سے بڑی بات ہے, سب سے پہلی چیز ہے کہ پولیٹیکل حالات ٹھیک کریں, ٹھیک ہے. اس کے بعد یعنی کہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی اس کے بعد پولیٹیکل اسٹیبلٹی کی بات کر رہا ہوں, اس کے بعد آپ برانڈیڈ بندوں کو بٹھائیں جو جانتے ہیں ٹریڈ کو, میرٹ پہ. میرٹ کے اوپر بٹھائیں, ٹھیک ہے. اور تیسری آپ کی یہ ہے کہ اپنی جب یہ دو چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی تو لوگ آئیں گے آپ کے پاس انویسٹ کرنے, کیوں نہیں آئیں گے؟ پاکستان اتنا اچھی جگہ ہے, پاکستان اتنا اچھا ہر چیز موجود ہے یہاں پہ, لیکن ہم لوگ بلیک میل ہو جاتے ہیں دوسرے لوگوں سے. جب تک ہم بلیک میل ہوتے رہیں گے ہم ترقی نہیں کر سکتے. اجتماعی سوچ رکھتا ہے, کیونکہ کسی ملک کی پالیسی انڈیا ڈیفنس کے معاملے پر کافی توجہ دے رہا ہے, جو ہمارے لیے خطرناک بات ہے, کیونکہ وہ جاپان کو بھی کلوز کر رہا ہے, امریکہ بھی اس کے کلوز ہے. بے شک ہم اس کے اتحادی ہیں, لیکن ہمیں وہ گھاس نہیں ڈالتا. ففتھ بڑا ڈیفنس اسپینڈر بن چکا ہے. ہاں, انڈیا کی یہ جو پالیسی, ہماری بات کی سمجھ, انڈیا کی جو پالیسی ہے خارجہ اور داخلہ اس کی بہترین ہے. ٹھیک ہے. جاپان کا ڈیفنس منسٹر آ رہے ہیں, ان کے ہاں دفاعی معاہدے ہوں گے, وہ ٹیکنالوجی میں آگے جائے گا, پہلے بھی ہم سے وہ کافی ایڈوانس ہے. اصل وجہ یہ ہمارے پاس ایک ہی اثاثہ بچا ہوا ہے ایٹم کا, اس کے بغیر تو ہمارے پاس کچھ نہیں ہے. اگر روایتی طور پر ہم جائیں تو انڈیا کا ہم ایک دن کا فیس نہیں کر سکتے. ہمارے پاس چائنا بھی ہے, سعودیہ بھی ہے, ترکی بھی ہے, لیکن ان کا فائدہ نہیں ہمیں اتنا نظر ہمیں فائدہ, اصل بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو قیادت ہے وہ انفرادی سوچتی ہے, ذاتی سوچ. سعودیہ ہمارے ساتھ کیا ہے؟ سعودیہ ہمارے ساتھ نہیں ہے. سعودیہ ہمیں بھیک دیتا ہے, قرضے دیتا ہے, سعودیہ میں مفاد ہیں. چائنا سے ہم قرضے لیتے ہیں, وہ ہمارا اتحادی نہیں ہے. بھیک تو نہ کہ وہ تو مطلب اپنی عوام کے لیے چیزیں لیتے ہیں نا. عوام کے لیے کون سے لیتے ہیں؟ میں تو کھل کے کہتا ہوں, بھکاری ہیں, بھیک مانگتے ہیں. بھیک ہے, کیونکہ عوام کے نام پر قرضے لے کر عوام کی حالت دیکھ لیں. ہمارے ہاں جب قیادت تو 70 کے بعد قیادت آئی نہیں. ٹھیک ہے. 70 کی دہائی میں پوری دنیا میں قیادت آئی. ٹھیک ہے. منصور ناصر آئے, 70 کا سال بڑا عظیم سال تھا, اس میں لیڈر پیدا ہوئے. اس کے بعد تو ماؤں نے لیڈر پیدا کرنے ہی چھوڑ دیے. سر کیا پتہ لیڈر پیدا ہوتے ہوں لیکن وہ باہر کی کنٹریز میں چلے جاتے ہیں. بیٹی بات یہ ہے کہ جس میں کوئی ٹیلنٹ ہوتا ہے وہ تو یہاں اسے دبا دیا جاتا ہے, بلکہ ختم کیا جاتا ہے. ٹیلنٹ مخالف پالیسی ہے ہماری. اچھا دیکھیں, اب جاپان جا رہا ہے, ہماری ناکامی ہے, کیونکہ ہم جاپان کے ہم اتحادی تھے, چائنا بھی ہمارا کلیگ تھا, امریکہ کے بھی ہم اتحادی تھے. انڈیا صرف روس نواز تھا, اب وہ پوری دنیا میں فوکس ہو رہا ہے. اچھا یہ بات آپ کو کبھی غصہ چڑھے گی, مودی اگر سعودیہ کا دورہ کر لے تو تم کیا کرو گے؟ کرے گا؟ سعودیہ کی جتنی نارم پالیسی ہوگی انڈیا کے ساتھ. آپ کو لگتا ہے کہ اگر سعودی عرب اور ترکی کو انڈیا کا آپشن مل جائے تو وہ اسی کے ساتھ آگے جانا چاہیں گے؟ ہم بالکل جائیں گے. جیسے یہ پالیسی چلی, میں نے گزرتے ہوئے بینر دیکھے, یہ مکہ دفاع پتہ نہیں کیا کیا. بھئی دیکھیں, یہ کوئی دفاع نہیں ہے, یہ تو ایک فیک ہے, پوائنٹ ہے. عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے آپ دوسروں کے کندھوں پہ چل رہے ہیں. جب آپ پر برا وقت آئے گا تو آپ کے ساتھ کوئی نہیں ہوگا. یہ بات بھی نہیں ہوگا, کوئی نہیں ہوگا, یہ پرماننٹ لکھ لیں. پہلے بھی بنی تھی RCD پاکستان, اور وہ یاد ہے کچھ بنا تھا, کہاں ہے یہ؟ صرف ابھی فریش ہی سعودی عرب کے ساتھ یہی سیم پیکٹ ہوا. یہ اچھا آپ اس چیز کو سر کیسے دیکھتے ہیں؟ پھر اگر ہمیں انڈیا کی خبریں آتی ہے کہ وہ فرانس جا رہا ہے یا کسی بھی کنٹری میں جا رہا ہے, وہاں سے ڈیفنس کی چیزیں لے کے آ رہے ہیں, ڈیفنس کی ڈیل لے کے آ رہے ہیں, اور دوسری طرف معاہدے ہو رہے ہیں, ان دونوں میں سے کون سی چیز جو ہے وہ زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے؟ انڈیا کی جو ہے وہ اپنے دفاع پر توجہ دے رہا ہے, ہم اپنی جیب پر توجہ دے رہے ہیں. ہماری جو قیادت ہے وہ جہاں بھی جاتی ہے
उनसे कहती भी हमें दो, वो दो, पता है वो अवाम के लिए नहीं लेते, नाम अवाम के पर लेते हैं, स्विस बैंक में चले जाते हैं, जो चीज भी लेके आते हैं। अच्छा पिछले तो दिनों ये तो बगैर सबूत के बात करने वाली है ना आवाम, तो मतलब अगर आपको गवर्नमेंट नहीं पसंद तो कैसे आप ऐसे कहते गवर्नमेंट का हम पर मुसल्लत है, हम मकबूजा लोग हैं, हम पर ये अच्छा। मुसल्लत हैं, ये काबिज हैं, जी ये काबिज हैं, ठीक है। हम पर कोई ये जमहूरियत है ना, जमहूरियत है ना, आमरियत है ना, कोई चीज है, ये हम पर मुसल्लत है अवाम पर, अवाम के लिए। अवाम को कोई एक रिलीफ बताएं, अवाम तो दुख के साथ कहना पड़ता है, एक दिया सलाई से लेकर कफन तक टैक्स देते हैं, फिर ये कहते हैं टैक्स नहीं देते। अच्छा दूसरे दिनों मैंने सुना कि भी डॉलर नहीं है पाकिस्तान में, हाँ तो उस पर मुझे हंसी भी आई, शर्म से निदामत भी। फिर डॉलर आप एक छोटी सी देख लें, और ना देखें भाई फॉरेन से आते हैं नहीं आते, यूट्यूब इनसे हाँ कितना डॉलर आते हैं, हाँ इनका कोई पता है ये कहाँ जाते हैं, हाँ ये कहाँ जा रहे हैं, हाँ। आपके स्टेट बैंक में नहीं जा रहे, ये चांद लोगों की जेबों में जा रहे हैं। डॉलर पे भी तो टैक्स लग गया अच्छा खासा। अच्छा टैक्स लग गया किसी मुल्क पे, असल ये टैक्स है जाती मफाद, जब उस वक्त तक ये मुल्क कभी तरक्की नहीं कर सकेगा। जैसे अब हालात हैं, मुल्क टूटने, कहते हैं टूटने के करीब, वो टूटने के करीब नहीं, टूट चुका है, क्या बचा है, ठीक है। अवाम इस वक्त इस हालत में है जो सर बात तो हम इंडिया और जापान की करें, कंपैरिजन मुझे लगता नहीं है कि हो सकता है पाकिस्तान का उनके साथ, क्योंकि हमारी और सिचुएशनशिप चल रही है। तो अब आप क्या कहना चाहेंगे, चाइना ने कंसर्न शो किया है इंडिया जापान दोस्ती के ऊपर, आपको लगता है कि फ्यूचर में इंडिया जापान चाइना के खिलाफ इकट्ठे हो सकते हैं? नहीं होंगे, इंडिया के खिलाफ नहीं होंगे, क्योंकि इंडिया जापान चाइना के खिलाफ इकट्ठे होंगे। चाइना के खिलाफ इकट्ठे नहीं होंगे, चाइना पॉलिसी बदल लेगा चंद सालों में, देख लेना, चाइना अपने मफाद के लिए चलता है, बिजनेस पे के लिए हर कंट्री चाइना बिजनेस करेगा, चाइना, क्योंकि इंडिया एक बड़ी कंट्री है, जी एक दुकानदार से लेने, दुकानदार अपने कस्टमर को कभी खराब नहीं करता। ठीक है। पाकिस्तान में तो एक चाइनीज की मुझे बात याद आई है कि चाइनीज आया था, अच्छा उसके साथ सलाम दुआ हुई, गपशप हुई, उसने बड़ी हंसी की बात की, उसने कहा यार पाकिस्तानी जो आते हैं हमसे माल लेते हैं, भी कहते हैं जो 10 रुपए का बनता है वो मुझे 6 रुपए का या 4 रुपए का बना दो, मटेरियल बेशक ना कर, जब खाने का वक्त आता है कहते हैं यार हम खाना हलाल खाएंगे। ये ये इनकी पॉलिसी है, किसी मुल्क की पॉलिसी जो होती है, खारजा और दाखिला पॉलिसी पे मुल्क चलते हैं। लेकिन ये देखे ना कि अवाम ही है ना जो इमेज बना रही है। अभी कल परसों मैंने एक वीडियो रिकॉर्ड की थी कि अमेरिका के 4 स्टेट्स में 15 अगस्त को सरकारी इवेंट के तौर पर तस्लीम कर लिया गया है। और वो क्यों तस्लीम किया गया, वहाँ अमेरिका में जो इंडियंस रहते हैं, दूसरी कंट्रीज में जो इंडियंस रहते हैं, वो ही उसकी इज्जत बनाते हैं। तो अगर पाकिस्तानी बाहर जाके अपनी कंट्री की इज्जत बनाएंगे तो कौन सा कंट्री है जो अट्रैक्ट नहीं होगा? बात यह है, पाकिस्तानी तो चाहते हैं मुल्क की इज्जत हो, लेकिन पाकिस्तानियों को जीने तो दे। अच्छा बाहर जो रहते हैं उन पर क्या क्या मरासे हैं, उनके किसी दुख में उनको वोट का हक भी नहीं है, वो जो कमा के बच्चों से दूर, खानदान से दूर कमा के आपको डॉलर भेजते हैं, उनको आपके मुल्क में वोट का भी हक नहीं है। ठीक है, होना चाहिए आप। अच्छा उनको हकूक दें तो फिर वो आपके लिए कुर्बानी देंगे। अच्छा पाकिस्तान की आज मैं खुल के दुख से साथ कह रहा हूँ, अगर आज ये कंडीशन है दुनिया के किसी मुल्क में चले जाए, पाकिस्तानी पासपोर्ट की 2% की कदर नहीं है, पाकिस्तानी पासपोर्ट की इतनी बेकदरी हो रही है, इतनी बेकदरी हो रही है जैसे इंतहा नहीं। फिर क्या बोला जाता है, अच्छा सऊदिया दुबई वो मुल्क क्या कहते हैं, पाकिस्तानी भीख मांगने आते हैं। सर आप अवाम पे आना नहीं चाह रहे, आप कह रहे हैं हर चीज की गलती गवर्नमेंट की है। बेटी बात यह है कि हजरत उमर फारूक ने कहा था कि दरियाए फरात, ये मरियम नवाज ने खुद ही कहा था, ये बात दोहराई कि दरियाए फरात के किनारे पर बिल्ली का बच्चा भी प्यास से मर जाए तो उसकी जिम्मेदार मैं हूँ। किसी चीज की जिम्मेदारी तो हुकूमत की होती है, ठीक है। जो हुकूमत जिम्मेदारी नहीं लेती, घर में है 2 बच्चे लड़ते हैं, उसकी किसी हमसाये के साथ बच्चे जो आपके लड़ जाते हैं, वो वालदैन को गिला मिलता है या बच्चों को मिलता है? मुल्क का जो सरबराह होता है वो बाप होता है, ये तो सौतेले बाप हैं, सौतेले भी नहीं है, ये फेक बाप हैं। अच्छा फ्यूचर में आपको क्या लगता है कि यूरोपियन कंट्रीज और जापान वगैरह जैसी बड़ी कंट्रीज को हम अट्रैक्ट कर सकते हैं? बड़ी कंट्री से हम अट्रैक्ट नहीं करेंगे, क्योंकि हम उनसे भीख मांगे,
ये आपको गुस्सा लगता है कि भीख पर भी जो सच है ये एक हर इंसान का अपना पॉइंट ऑफ व्यू होता है। ये एक कड़वा सच है जो हकीकत है बच्चा बच्चा जानता है। ठीक है, ओके। आखिर में मैं एक छोटी सी नज़म है तरह की मेरी, अकीदत रोज बिकती है, नसीहत रोज बिकती है, अमीर शहर का मोहताज है मजहब, कभी मुल्ला के फतवों में शरीयत रोज बिकती है। यही एक दिन हमें बेच डालेंगे, ये हाल है। ठीक। वो कौम ता मेकू दस भैया तहबार ना होवे ते क्या होवे, जित जुल्म गजब भरपूर होवे, जित अदल दा चकना चूर होवे, बे मुफ्ती खेडन ताश जिसा, अशराफ दिसन कलाश जिसा, ओ कौम ता मेकू दस भैया तहबार ना होवे ते क्या होवे, जित दींदा राजा ब्याह होवे, जित रात दा रांझा होर होवे, ओ कौम ता मेकू दस भैया तहबार ना होवे ते क्या होवे। ए मुसलमान कौम असा तहबार हो रहे हैं।